अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सना आगा खान और प्रोग्राम है दो रुख। आज की चंद अहम खबरों के साथ अपने प्रोग्राम का इफ्तिताह करते हैं। जी, सबसे पहली और अहम तरीन खबर ये है कि जी तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक हमने पाकिस्तान को बता दिया है कि अमेरिका से मुज़ाकरात के दूसरे दौर में हम शरीक नहीं हो रहे। ये बहुत ही अहम पैगाम उस वक़्त आया जिस वक़्त तकरीबन अमेरिकन क़यादत जो है ना पाकिस्तान में लैंड कर चुकी है। इसके अलावा जी जे डी वेंस का त्यारा चंद घंटों में पाकिस्तान उतरने वाला है, ये भी ट्रंप साहब ने हमें ऐलान कर दिया है। इसके अलावा जी सिंगाट गाम ने ईरानी जहाज़ पर हमले की वीडियो जारी करते हुए कहा कि ईरानी जहाज़ अब हमारी तहवील में है। पाकिस्तान ईरानी सफ़ीर चीनी सदर का सऊदी वली अहद से टेलीफोनिक राब्ता अपनाए हुर्मस से जहाज़ों की मामूल की आमदोरफ्त बरकरार रखने पर मुज़ाकरात। रूस ईरान के मुतालबे में सालिस नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर रूस ने यह कहा है कि हम साथ देंगे हर जगह। इसके अलावा जी मौजूदा हुकूमत के पहले 2 बरस में कर्जों में तारीखी इजाफा, कर्जों की तफसीलात जो है ना वो अभी अनाउंस हो गई हैं और ये वो कर्जे हैं जो शायद आज से पहले एकदम से इतने ज़्यादा इंक्रीज नहीं किए गए। इन तमाम मामलात पे हम बात करते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है जी हमारे मेहमान हैं जी मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, जो कि तज्ज़िया कार हैं, अपना ओपिनियन देंगे इन तमाम मामलात के ऊपर। उनके साथ मौजूद है जी डॉक्टर सैयद हसनात साहब, जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, और उनके साथ मौजूद हैं जी गुलाम अब्बास हरल साहब, जो कि तज़ियाकार हैं। मैंने इनसे स्पेशल इनका नाम पूछा है और फिर एंड में फिर हरल जो है ना वो हमारा थोड़ा सा वो हो गया। अच्छा जी, सबसे पहले मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, एक तरफ तो अमेरिकन क़यादत लैंड कर चुकी है पाकिस्तान में, दूसरा दौर शुरू हो चुका है इस्लामाबाद में और पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद की तरफ हैं, और दूसरी तरफ कुछ ऐसी हलचल हुई है अपनाए हरबस पे जहाँ पर कुछ यरगमाल बनाने की बातें की जा रही हैं, किसी को कब्जा करने की बातें की जा रही हैं, और फिर दूसरी तरफ से ये भी बात की जा रही है ट्रंप की तरफ से कि जी हम तो मुफाहमत चाहते हैं कब्जा करके। ये कैसी मुफाहमत है जिसमें आप ये भी चाहते हैं कि हम डोमिनेट भी रहें और हमारे साथ मिलके वो एक टेबल पे बात भी करें, और एन उस वक्त जिस वक्त पूरी क़यादत जो है ना वो हलचल में है, पूरी दुनिया नजरें गाड़ के बैठी हुई है कि अब शायद ये तो आखिरी दौर होगा, ये जो दूसरा दौर है, ये आखिरी दौर होगा। इस वक्त ये हरकतें और ये तमाम मामलात आप क्या समझते हैं, इससे क्या एंड कंक्लूजन निकलेगा? अच्छा देखें, कंफ्यूजन तो उस वक्त पैदा होता है जब चीज़ें वाजे ना हों, और जिन लोगों को चीज़ें वाजे नहीं हैं, जिनको मालूमात नहीं होती, उनको कन्फ्यूजन पैदा होता है। और हमारे यहाँ सबसे बड़ा कन्फ्यूजन ये है कि हम पढ़ने से दिलचस्पी नहीं रखते, हमें मालूम नहीं है। जैसे आपने भी कहा कि ईरान ने कह दिया कि हम नहीं आ रहे, दूसरी तरफ जे.डी. वैंस का त्यारा उतर गया है। तो ये कन्फ्यूजन इस वजह से है कि आपको सही मालूमात नहीं है। बात सर, मुझे तो वो मालूमात है जो चैनल पे चल रहा है। मैं अर्ज कर रहा हूँ, ये जो सोशल मीडिया पे चीजें चलती हैं ना, ये हवाई चीजें होती हैं, और इसमें 90% जो है फेक न्यूज होती है, जिसकी कोई हैसियत नहीं होती। आप ये समझती हैं कि अमेरिका इतना पागल है, स्टूपिड है, कि वो अपना वफद भेजेगा जी.डी. वैंस की क़यादत में, और जो ईरानी वफद है वो कहेगा मैं तो आ नहीं रहा, और अमेरिकी वफद जो है, जो दुनिया की सुप्रीम ताकत है, वो आके बैठी होगी और दूसरी जो फरीक है वो आएगा नहीं। ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान ने मीडिएशन की है, और ये जो सफारती मामलात होते हैं उनमें ये एक चीज तय होती है, ये तय करने के बाद वफद आते हैं। ऐसा मुमकिन नहीं है कि ईरान वो एक खूबसूरत खातून की तरह के मैं नहीं मानती तुम्हारी बात, तो वो नहीं आ रहा वो वफद, और अमेरिका का वफद आके बैठ जाए। ऐसा नहीं होता। ये वफूद ने तय किया है कि हम आएंगे, हम बात करेंगे। उसके नतीजे में ये जी.डी. वैंस और पाकिस्तान जो 3-4 दिन से इस्लामाबाद में पूरा जो माहौल बना हुआ है, यानी वो गाड़ियां उतर रही हैं, अमेरिका के C-130 त्यारे उतर रहे हैं, वो पूरा ऑपरेटर्स लेकर आ रहे हैं, उनके कार्गो त्यारे आ रहे हैं। तो ये उसके बाद ईरान कहेगा कि मैं तो नहीं आ रहा जी, इट इज नॉट पॉसिबल। ये ऐसा होता नहीं है। बाकी ये सारी ऑप्टिक्स हैं, ये हमारा सोशल मीडिया है जो इस तरह की बातें करता रहता है। ये मुज़ाकरात होंगे,
اس کا براڈر فریم ورک طے ہو چکا ہے, باتیں طے ہو چکی ہیں کہ کیا باتیں مانی جانی ہیں, کیا باتیں نہیں مانی جائیں گی, کن باتوں پر بات چیت ہوگی, کن باتوں پر اتفاق ہوگا اور کن باتوں کو آگے پوسٹ پون کر دیا جائے گا. ایسا ممکن نہیں ہے کہ یہ دونوں وفود کل بیٹھیں گے اور اس کے بعد جناب بس پوری دنیا میں امن و امان ہو جائے گا. ایسا نہیں ہوتا ہے, یہ مذاکرات چلتے رہیں گے. آپ کو پتا ہے کہ دوحہ مذاکرات کتنی دیر چلے تھے امریکہ اور طالبان کے درمیان؟ 3 سال چلے تھے. آپ کو پتا ہے کہ روس, امریکہ اور افغان مجاہدین اور پاکستان کے درمیان جو جنیوا کارڈ ہوا تھا وہ کتنے سال تک مذاکرات چلتے رہے تو اس کے بعد طے ہوا؟ یہ ایک دن میں نہیں ہوتا, اس کے لیے پریپریشن ہوتی ہے اور وہ معاملات چلتے رہے. یہ مذاکرات کا دور ہوگا اور یہ کامیاب ہوگا. پاکستان سرخرو ہوگا ان مذاکرات کے نتیجے میں, لیکن ہم نے جو امیدیں باندھی ہوئی ہیں کہ اس کے بعد جناب پاکستان میں دودھ شہد کی نہریں بہنی شروع ہو جائیں گی اور جناب پاکستان جو ہے وہ سپر طاقت بن جائے گا, ایسا نہیں ہے. پاکستان کی جو یہ سفارتی سطح پر جو ایک طاقت پاکستان کو ملی ہے, عزت ملی ہے, اس کے نتیجے میں پاکستان کے لیے بہت سارے کامیابی کے نئے راستے کھلیں گے اور پاکستان جو ہے وہ ایک اقوام عالم کے اندر ایک اعلیٰ مقام جو ہے وہ حاصل کر لے گا انشاءاللہ العزیز, اللہ رب العزت کے کرم و فضل سے انشاءاللہ. جی مگر میرا سوال دیکھیں وہیں پر ہے, میرا سوال یہی ہے کہ جب ایران, امریکہ کیا حرکتیں کر رہا ہے؟ اب حرکت یہ تو نہیں تھی نا, کیونکہ جب مذاکرات کے دور میں آ جاتے ہیں ہم نے سیز فائر لگا دیا ہر طرف, مگر اب قبضہ اور یہ جب چیزیں ہیں ان تمام چیزوں سے تھوڑا سا ہٹ کے تھوڑا کشادہ ماحول بنانا چاہیے. اس کا بھی حقیقت سے تعلق ہے, اس کا حقیقت سے تعلق ہے, یہ خبریں ہیں, معمولی بات ہے یہ. امریکہ نے کیا کیا کہ ایک آئل ٹینکر ہے ایران کا, اس کو کہا کہ بھی تم نے اس حدود میں داخل نہیں ہونا. انہوں نے کہا جی میں داخل ہونے لگا ہوں. تو امریکن نیوی نے اس کے انجن پر برسٹ مار کے اس کو نکارہ بنا کے اس پہ قبضہ کر لیا. وہ آئل ٹینکر تھا. یہ کوئی بہت بڑی بات, یہ اس طرح ہوتا ہے. دیکھیں یہ ڈیگرز اینڈ ڈرون ہے. امریکہ اور ایران جو ہے گزشتہ 45 سال سے حالت جنگ میں ہے, روٹھے ہوئے ہیں, اور یہ کیا بہت بڑی بات نہیں ہے کہ وہ 45 سال کے بعد جو ایک دوسرے کی شکل دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے. پاکستان نے ان کو نہ صرف مذاکرات کی میز پر بٹھایا بلکہ کھانے کی میز پر بھی بٹھا دیا. تو یہ کتنی بڑی کامیابی ہے. تو یہ جو سپوائلرز ہوتے ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہو جاتی ہیں. جیسے ٹرمپ جو بیان دے رہا ہے کہ میں مٹا دوں گا, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, ان چیزوں, یہ آپٹکس ہیں, ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اصل اہمیت کیا ہے جو پاکستان کر رہا ہے, اور وہ کیا کر رہا ہے, دونوں کو اکٹھا بٹھا رہا ہے اور وہ بیٹھنے کے لیے آگے ہیں. پاکستان کیا کر رہا ہے جو ہمیں ابھی پتہ نہیں ہے. وہ براڈر فریم ورک جو بات چیت کا ہے وہ پاکستان نے دونوں فریق اینڈ سے ایگری کروا لیا ہے کہ کن کن باتوں پر مذاکرات ہوں گے, کن باتوں پر اتفاق ہوگا, کن باتوں پر اتفاق نہیں ہوگا. یہ پاکستان نے ان دونوں فریق اینڈ سے منوا لیا ہے, اور یہ باتیں ماننے کے بعد دونوں فریق اینڈ جو ہیں اسلام آباد میں بیٹھ رہے ہیں. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ آخری مذاکراتی دور نہیں ہے, یہ چلے گا. پہلا ہوا, دوسرا ہوا, اس کے بعد اور چلیں گے, اور یہ جنگ جو ہے یہ رکے گی اور پاکستان کی عزت میں اضافہ ہوگا. چلیں جی, ٹھیک ہو گیا, آپ کا اوپینین آ گیا. جی ڈاکٹر صاحب, پاکستان نے تو اپنا اسی وقت وقار بنا لیا تھا جس وقت امریکہ نے اور ایران نے درمیان میں ثالث بنایا پاکستان کو. مگر اب جو سچویشن چل رہی ہے, جب ہم مفاہمت کی طرف جاتے ہیں بہت ساری چیزوں کو ہمیں بھی اب بیک آؤٹ کرنا پڑتا ہے, کچھ سننی پڑتی ہے, کچھ سنانی پڑتی ہے. مگر اس طرح کی جو ڈیجیٹل وار کے درمیان آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ کہیں جا کر کسی اور ملک کے اندر ہم اپنے نمائندے بھیجیں اور وہاں پر بات چیت ہو جائے, جس طرح ایرانی صدر کا جو پیغام ہمیں موصول ہوا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح تو چیزیں طول ہی پکڑیں گی؟ آپ کا کیا اوپینین ہے اس بات میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ چیزیں ہیں جو ایک بیہائنڈ دا وال جو طے ہوتی ہیں, جو ہمارے سامنے نہیں وہ چیزیں آتی. جیسے کہ آرمی چیف وہاں گئے, انہوں نے اتنے طویل مذاکرات کیے ہیں ایرانی پریزیڈنٹ سے, ان کی پوری جو ان کی لیڈرشپ ہے, اور وہ انہیں بہت ساری چیزوں پہ انہیں کنونس کر کے منا کے واپس آئے ہیں. اور اس کے بعد امریکنز نے, یعنی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, اس نے ایک بڑی ہائی لیول میٹنگ بلائی. اس ہائی لیول میٹنگ کے اندر
प्रेसिडेंट ट्रंप ने आर्मी चीफ से 3 दफा टेलीफोन पे बात की और उसके बाद उन्होंने सारे मामला तय किए कि जी ठीक है, हम इन चीजों पे एग्री हैं। ये एग्री होने के बाद उन्होंने कहा है कि जी हम पाकिस्तान जा रहे हैं। ये ऐसे कोई बहुत बड़ी ताकतें हैं। ईरान भी इस वक्त बड़ी ताकत बन के सामने आया है। उसने जिसने अमेरिका जैसी और इसराइल जैसी ताकत के साथ टक्कर लेके उन्हें चने चबाए हैं, वो कोई मामूली अब ताकत नहीं रही। तो वो उन दोनों बड़ी ताकतों को मैं समझता हूँ, सबसे पहले तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कामयाबी ये थी कि उन्होंने इनको सीज फायर पे जो है कन्विंस किया और सीज फायर करवाई। और दुनिया का कोई मुल्क सीज फायर नहीं करवा सका, रशिया, चाइना, कोई भी। लेकिन तुर्की ने भी कोशिश की, मिस्र ने भी कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान था जिसने अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज फायर कराने में कामयाब हुआ। पाकिस्तान कामयाब हुआ। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी पाकिस्तान की। उसके बाद अब जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, इसमें भी पाकिस्तान ही है जो दोनों फरीकों को हर तरह से कन्विंस करके उनको अपने अपने पॉइंट्स के साथ आगे ला रहा है। और इंशाल्लाह ताला ये मुज़ाकरात कल या परसों होंगे। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह मामला बिहाइंड द वॉल तय हो चुके हैं, ये मुज़ाकरात भी कामयाब होंगे। और इसी जो आ रहा है, आने वाला वफद जो दोनों आ रहे हैं, इसमें इंशाअल्लाह ताला ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे। और हमेशा के लिए ये जो सरदर्दी सिर्फ ईरान या अमेरिका के लिए नहीं बनी, ये पूरी दुनिया के लिए बनी हुई है। पूरी दुनिया सफर कर रही है। देखिए आप पूरी दुनिया में ऑयल प्राइसेस कहाँ गई हैं, महंगाई कहाँ जा रही है। और अब ये है कि हर बंदा इसमें इनकी ये लड़ाई में हर मुल्क जो है वो अपना सफर कर रहा है और उसको लॉस कर रहा है। उसकी इकॉनमी बैठ रही है, स्टॉक एक्सचेंजें बैठ रही हैं, पूरी दुनिया की जापान जैसे मुल्कों की स्टॉक एक्सचेंज बैठ रही है। तो मसला ये है कि पूरी दुनिया का ये मसला है, सिर्फ एक पाकिस्तान का, अमेरिका का या चाइना का मसला नहीं। लेकिन हमारे लिए इज्जत का मुकाम ये है, पाकिस्तान की लीडरशिप जो मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में और आर्मी चीफ की क़यादत में, उसने अपना ऐसा रोल अदा किया है जो पूरी दुनिया में कोई लीडरशिप अदा कर ही नहीं सकी। तो इंशाअल्लाह ताला ये हम कामयाब होंगे। और कामयाब होने के बाद फिर आप देखेंगे कि हालात कितने अच्छे होते हैं। अगर हम सैंक्शन हटाने में भी कामयाब हो गए ईरान पे, तो हम एक गैस पाइप ही ले लें तो पाकिस्तान का मैं समझता हूँ आधे से ज्यादा मसाइल ही हल हो जाए। आपको लगता है कि इसके बाद हम गैस पाइप ले सकें? इंशाल्लाह ताला हम लेंगे। अगर हमने अमेरिका के लिए इतना बड़ा काम किया है तो जरूर हम उनसे इसका रिवार्ड भी लेंगे, रिटर्न भी लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? हमने उन दोनों के दरमियान इतना बड़ा काम किया है, तो क्या मसला है कि हम अमेरिका में एक गैस पाइपलाइन लेने से नहीं रोकेगा? क्यों रोकेगा? जी बिल्कुल। जी हरल साहब, जब अब ये मामला चल रहे हैं, अमेरिका की तरफ से भी इस तरह की बातें आ रही हैं कि जी हमने ईरानी जहाज़ हमारी तहवील में आ गया, और ये सब चीज़ें सोशल मीडिया पे इतनी हाइप क्रिएट कर रही हैं। और दूसरी तरफ जहाज़ लैंड कर रहे हैं, इस्लामाबाद आ रहे हैं, यहाँ पर उनकी वफ्द क़यादतें आ रही हैं। ईरान डिनाई कर रहा है कि हमने नहीं आना। बज़ाहिर तो कुछ ऐसे लग रहा है कि जैसे सोचा समझा एक प्लान है, किसी को उठाकर किसी को जितवाना चाहते हैं। मगर यहाँ भी सुनने में आया है कि फील्ड मार्शल साहब ने ऐलान टेलीफोनिक कम्युनिकेशन पर समझाया है अमेरिकन क़यादत को भी कि इस तरह से ये वॉर जो है ना आगे तूल पकड़ेगी। आप क्या कहते हैं, इस मौके पे किस तरह का रद्द-ए-अमल देखने को आता है? मगर मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होता है कि जब कोई जंग किसी के भी हक में बेहतर नहीं होती है, जब लोग मफाहमत की तरफ जाने की कोशिश करते हैं तो बहुत सारी चीजों को छोड़ देते हैं। आपको क्या लगता है इस वक्त क्या चल रहा है? ये देखिए, 8 रोज पहले इस्लामाबाद में जो मुज़ाकरात का पहला दौर हुआ, उसमें जो थोड़ी बहुत उम्मीदें लगी थी, मुझे तो अब वो उम्मीदें भी मादूम होती नजर इसलिए आ रही हैं। और अगर आप समझ रही हैं कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर होने जा रहा है, अगर दूसरा दौर होता भी है तो उससे भी बड़ी कोई पेशरफ्त होती नजर इसलिए नहीं आ रही कि अमेरिका चाहता है कि ईरान वो जोरी प्रोग्राम मुकम्मल अमेरिका के हवाले करे और एक एटमी ताकत बनने से तायब आ जाए और अबनाए हुर्मस का कंट्रोल जो है वो सरेंडर कर दे। तो ये बहुत बड़ी डिमांड्स है अमेरिका की तरफ से। और उसके जवाब में खुद अपने हाथों से अपनी मैं उसके जवाब में अर्ज करता हूं, उसके जवाब में ईरान कभी भी सरेंडर नहीं करेगा अबनाए हुर्मस से, उसका कंट्रोल वो रखेगा और दुनिया की कोई ताकत उसका कंट्रोल नहीं ले सकती। और बाकी भी दुनिया में ऐसा होता है, जहां जहां कोई कैनाल गुजरती है, चाहे आप स्विस कैनाल देख लें, कोई जगह देख लें, वहां उस मुल्क का कंट्रोल होता है। और उसके अलावा एटमी
बम बनाने से पहले भी वो गुरेज कर रहे थे। उनके जो सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने फतवा भी दिया था आयतुल्लाह खामनई ने कि हमने एटम बम नहीं बनाना, और वो बाकी जो जरूरत के मुताबिक जो जोहरी प्रोग्राम है उन्होंने जारी रखा हुआ है। और इसके अलावा जोहरी प्रोग्राम देने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि ईरान अपना जोहरी प्रोग्राम अमेरिका के हवाले कर दे। और जहां तक मुज़ाकरात के अंदर जो एक अभी रुकावट आई है उसमें अमेरिका खुद इसका वजह है। उसकी जब ईरान और इस अमेरिका की जंग बंदी हो गई थी, जंग बंदी के दौरान दोनों मुल्कों में आपस में सीज फायर करना होता है, उसके बाद आगे मुज़ाकरात चलने होते हैं। अब ईरान के जो खलीजी बंदरगाहें हैं आबला हुर्मुज़ में, वहां अमेरिका ने जाके उसका कंट्रोल संभाला। उसके बाद जो उनका एक जहाज है जो तेल से भरा हुआ, उसके ऊपर फायरिंग की बकायदा, और ईरान वाले तो उसको कह रहे हैं कि ये बहरी कज़ाकी है और ये सरियन खिलाफ वर्जी है। अब ऐसे में मुज़ाकरात कैसे आप कह सकते हैं कि ये कामयाब हो सकते हैं जब एक फरीक मुसलसल जो है वो खिलाफ वर्जी कर रहा हो सीज फायर की। देखिए, जब भी कहीं मुज़ाकरात होते हैं या कुछ सेटलमेंट होती है, एग्रीमेंट होता है, सबसे जो पहला और बुनियादी असूल होता है वो ये है कि मुकम्मल तौर पे दोनों फरीकैन की जानिब से सीज फायर किया जाए, खामोशी की जाए। ईरान ने उस बड़ेपन का मुजाहरा किया, उसने उस वक्त वहां पे उसको खोल दिया अपना हुर्मुज़ को, लेकिन उसने जाके अमेरिका ने वहां नाकाबंदी कर ली। उसके बजाय कि वो वहां के उस चीज को खोल देता जो खलीजी बंदरगाहें थी, उसने वहां नाकाबंदी की और वहां उल्टा फायरिंग की जो ईरान का जहाज था उसके ऊपर। अब जो मैंने तो अभी बीबीसी को सुना है वो ये कह रहे हैं इस ईरान और अमेरिका की जो जंग है इसकी मद में इतनी दिहाड़ियां जो ट्रंप इंतजामिया लगा रही है, और उसमें कोई और लोग नहीं शामिल, उसमें इसके दामाद और इसके रिश्तेदार शामिल हैं जो इतनी बड़ी बड़ी वहां पे दिहाड़ियां लगा रहे हैं और बिलियन उनको डॉलर्स जो हैं वो कमा रहे हैं। तो ये सारा मामला है। तो मुझे तो अगर दूसरा दौर होता भी है इस्लामाबाद में, क्योंकि दोनों अगर ममालिक के जो भी बयानात हैं, मामलात हैं, उसको अगर आप देखें इस तनाजर में, तो अभी ये मुज़ाकरात इतने जल्दी कामयाब नहीं होंगे। अगर ईरान की तरफ से कोई आ भी जाता है डेलीगेशन, और उसकी वजह एक ये भी हो सकती है, देखिए अभी तक तो ईरान ने इनकार किया है कि कोई हमारा डेलीगेशन नहीं जाएगा, हमारी तरफ से कोई मुज़ाकराती टीम नहीं जाएगी। अगर इसको आप ये भी मान लें कि ये चले कोई सिक्योरिटी पर्पज के लिए कर रहे हैं, इसमें कोई सिक्योरिटी की वजह हो सकती है कि वो बताना नहीं चाहते क्योंकि उनकी जानों को भी खतरा है। और फिर भी क्योंकि डिफरेंस बहुत ज्यादा है, आप देखें ना, आप नए हुर्मुज़ उनका एक हक है आलमी कवानीन के मुताबिक, और जो वहां से गुजरती हैं चीजें दरिया या समंदर जहां से भी गुजरते हैं उनका हक है, वहां से टूल ले सकते हैं, और ये किसी कीमत भी वो सिलेंडर नहीं करेंगे। आप देख लें कि पूरी दुनिया में ईरान ने अभी ईरान को सराह रहे हैं, और जो अमेरिका कर रहा है जिसमें वो इसको अटैक किया गया, इस जहाज को, शिप को जो भरा हुआ था तेल का, वो पूरी दुनिया चाइना समेत जो है उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। अच्छा, एक छोटी सी चीज आपकी तरफ एक छोटी सी जी चीज, जी थोड़ी सी मैं करेक्शन कर दूं। आबना हुर्मुज़ जो है ये कुदरती तौर पर बनी हुई आबनाए है, और इसको 3 मुमालिक टच करते हैं, ईरान, यूएई और ओमान। जो इस तरह की होती हैं कुदरती तौर पर बनी हुई आबनाए, उन पर किसी मुल्क का कंट्रोल नहीं होता आलमी कवानीन के मुताबिक, वो फ्री वे होती हैं। और आपने मिसाल दी पनामा और सुएज कनाल की। पनामा और सुएज कनाल दोनों इंसानों ने बनाई हैं, और जिन मुमालिक ने बनाई हैं उन्होंने टैक्स लगाया है, और आलमी कवानीन के मुताबिक उन पर टैक्स लगाया जा सकता है। इसलिए मैं एक सेकंड, पनामा और सुएज को कंपेयर करना हुर्मुज़ के साथ ये दुरुस्त नहीं है, एक बात। दूसरी बात, ईरान ने एनपीटी पर दस्तखत किए हुए हैं, और उन्होंने खुद इस बात का एनपीटी पर दस्तखत करके इकरार किया है कि हम न्यूक्लियर उसको परसू नहीं करेंगे। तो अमेरिका अगर उन पर दबाव डाल रहा है कि एटमी प्रोग्राम को परसू नहीं आप कर सकते, तो वो आलमी कवानीन के मुताबिक है, और उससे ईरान ने एग्रीमेंट किया हुआ है। अगली बात, ईरान अपना जो उसने प्रोसेस करके एनरिच यूरेनियम रखा था 440 किलोग्राम, वो ईरान पहले एग्री कर चुका है कि ये मैं रूस के हवाले कर देता हूं। ये अमेरिका ने कहा कि नहीं, मुझे रूस पर इत्मीनान नहीं है। अब ईरान ने कहा है कि ये जो 440 किलोग्राम का
जो यूरेनियम है जो अमेरिका लेना चाहता है, मैं पाकिस्तान के हवाले करने के लिए तैयार हूं। अब मैं चीजों को- आप मेरी बात सुने ना, जी। जवाब नहीं पास साहब। देखिए, पूरी दुनिया के जो कवानीन हैं और जो असूल है उसके मुताबिक आप इवन तुर्किया में देख लें, वहां पे जो कैनाल गुजरती है उसका टोल टैक्स वो लेते हैं। इजिप्ट से जो कैनाल स्विस कैनाल गुजरती है उसका टैक्स वो लेते हैं। सर, वो उन्होंने उसके खुद अलावा बनाई है, पनामा, स्वेज कैनाल मेरी बात खुद बनाई सुनिए, है। आप मेरी बात तो सुनिए। इजिप्ट ने खुद तो बनाई है। साथ ही आप सुन तो लेना, आप मैं बोला नहीं आप जो पनामा कनाल है उसका जो पनामा गवर्नमेंट है वो टैक्स लेती है। ईरान, मैं बात अर्ज करता हूँ, ईरान और ओमान के दरमियान ये जो 24 मील की आबनाए हुरमुज गुजरती है, मैं तो ईरान की कौम को और उसकी हुकूमत को सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने आज तक इस पे टैक्स नहीं लिया। पहली दफा जब आपने उनका सारा सुपर स्ट्रक्चर जो था, जो सारा उनके इदारे तबाह कर दिए, वहां हॉस्पिटल नहीं छोड़ा, कोई इमारत नहीं छोड़ी, उसके बाद उसको दोबारा तामीर करने के लिए वो कह रहे हैं कि हमें इसका टैक्स दिया जाए। और इतने वो साफ लोग हैं, वो ये नहीं कह रहे कि हमने ये सारा टैक्स खुद कलेक्ट करना है। वो कहते हैं अगर ये 24 मील है तो 12 मील अगर उसमें से और इनका हक बनता है ओमान वाली गवर्नमेंट का और 12 हमारा बनता है। वो ये कहते हैं कि हम इसको तकसीम करेंगे। और इतने असूल पसंद लोग हैं और ये इतनी पुरानी इनकी सिविलाइजेशन है। आप अगर उसको सिविलाइजेशन स्टेट कहेंगे तो वो गलत नहीं होगा ईरान की। और मैं अर्ज करूं, ये आप मुझे बताएं कि जितने आलमी कवानीन की बात कर रहे हैं, क्या आलमी कवानीन और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां सबसे बड़ा मुल्क जो अमेरिका नहीं कर रहा, क्या यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहा? यूएन चार्टर में बकायदा लिखा हुआ है। क्या जो इसने वेनेजुएला से सदर को वहां से उठा लिया, अफगानिस्तान में जो कुछ किया, जो फलस्तीन में हो रहा है, क्या ये ठीक कर रहा है? ये सिर्फ आलमी कवानीन की धज्जियां नहीं उड़ा रहा, इसने यूएन को दफन कर दिया है। यूएन चार्टर जो है उसको आप बकायदा तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा उसको दफन कर दिया है, आलमी कवानीन को दफन कर दिया है। और आलमी कवानीन जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है दुनिया में एक ताकत का तवाज़न बरकरार रखने के लिए। वो जिनकी तरफ हम उम्मीदें लगाकर देखते थे कि ये हकूक, इंसानी हकूक की बात करती हैं, वो कौम खुद इस तरह की हरकतें कर रही है कि अब तो लगता ही नहीं कि दुनिया पे कोई और भी, हमें खुद अपने लिए राइट के लिए खड़ा होना। और वहां से अमेरिका के अंदर से आवाजें उठ रही हैं, अमेरिका के अंदर से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की आवाजें आ रही हैं। वहां जो इनकी अपनी पार्टी है, जो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी है, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक जो है, वो सारी बातें कर रहे हैं कि हमें तो, आपने पिछले दिनों इनके सीआईए जो उसका सरबराह है उसका बयान सुना, उसने कहा कि हमें ईरान के किसी लीडर की बात पे हम यकीन कर सकते हैं लेकिन अपने प्रेसिडेंट पे हम कतन किसी बात पे एतबार नहीं कर सकते। देखिए, सुबह कुछ कहते हैं, रात को कुछ कहते हैं। कोई जहां इतना फुकदान हो एतमाद का, तो वहां कैसे मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं, क्या पता। और दूसरी बात, ठीक है हम कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान इसमें बहुत कोशिश कर रहा है, जो सहूलतकारी कर सकते हैं हम कर रहे हैं, लेकिन हमारी, अगर हमने बतौर सालिस काम किया था, हमने वहां पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर का उसमें ट्विटर रिकॉर्ड पे मौजूद है कि उसमें लुबनान शामिल है इस सारे जो डील हो रही है मुज़ाकरात। उसी दिन, उसके रात को या दूसरे दिन आपने देखा कि इसराइल ने वहां एक हमला किया और 200 बच्चों के लगभग को शहीद कर दिया। और उसके बाद जो अभी ये अमेरिका ने वहां खलीजी बंदरगाहों पे किया है, उनका जहाज जो है वो वहां पे उसको कब्जे में ले लिया है। तो ये भी ऐसे मुमकिन नहीं है मुज़ाकरात के कोई कामयाब हो सके। बिल्कुल ऐसे सबसे पहले आपको सीज फायर करना पड़ता है, फिर कहीं जाके हम कम्युनिकेशन टेबल के ऊपर बैठते हैं, ऐसे नहीं होता। जी मुस्तफ़ा कमाल पाशा साहब, पूरी दुनिया इस वक्त हिली पड़ी है। हम अमेरिका और ईरान की क्या बात करें, अब रूस भी मफाहमत चाहता है, वो भी कहते हैं कि जी हम चाहते हैं इन तमाम मामलात के अंदर, बेशक हम दरमियान में नहीं थे मगर अब चाहते यही है कि मामला जो ना किसी ठिकाने लग जाए। इसके अलावा जी ईरानी सफीर का चीनी सदर का सऊदी वली अहद के साथ भी टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, अपना हुरमुज़ के ऊपर कम्युनिकेशन हुई है। ये तमाम जो लोग दूर बैठ के बातें कर रहे हैं, क्योंकि ओबियसली कहीं ना कहीं असरअंदाज तो पूरी दुनिया की इकोनॉमी हुई है, तो ये जो मामलात हैं, क्या असरात इसके आएंगे दूसरे ममालिक के उससे उनसे बात करने के, जबकि अमेरिका खुद ही कोई ना कोई ऐसा हर घंटे के बाद वही बात है, उनकी अपनी रियासत का उनके ऊपर वो नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, तो दूसरी दुनिया क्या बात करेगी, क्या कहेंगे इस बारे में? अच्छा, बात ये है, पहले बात तो ये ज़हन में रखिए कि अमेरिका की जो पूरी इकॉनमी है उसकी बुनियाद ही जंग है।
ٹھیک ہے. اس لیے جنگ جو ہے کسی شکل میں بھی ہو امریکہ کو سوٹ کرتی ہے. نمبر 1 یہ بات یاد رکھیے گا. امریکہ کو بنے ہوئے 250 سال ہوئے ہیں. ان 250 سالوں کے دوران اس نے 200 چھوٹی بڑی جنگیں لڑی ہیں, اور اس کی جو طاقت ہے, اس کی معاشی طاقت, اس کی سفارتی طاقت جو ہے, اس کی بنیاد جو ہے وہ امریکہ کی وار مشین ہے, ملٹری کمپلیکس ہے, جس کے ذریعے وہ پوری دنیا پر اپنی ہیجمنی اس نے قائم کی ہوئی ہے. پہلی بات یہ ذہن میں رکھیے گا. اور ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ تاریخ کے اندر فیصلے ہمیشہ میدان جنگ کے اندر ہوتے ہیں, یہ مذاکرات کی میز پر نہیں ہوتے. مذاکرات کی میز پر وہ فیصلے لکھے جاتے ہیں جن کا فیصلہ پہلے میدان جنگ میں ہو چکا ہوتا ہے. یہ ایک بڑی کلیئر بات ہے. تو جنگ سے گھبرانا یا جنگ سے دور ہونا اور امن چاہنا یہ ہرگز امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے. پہلی بات یہ یاد رکھیں. آپ دیکھ لیجئے کہ کتنے سال ہو گئے ہیں یوکرین کے اندر, یوکرین اور روس جنگ لڑ رہا ہے, کتنا عرصہ ہوا ہے. امریکہ کتنے سال افغانستان کے اندر لڑتا رہا, کتنے ٹریلین 1.9 ٹریلین ڈالر اس نے خرچ کیے, 1900 ارب خرچ کیے اس نے 20 سالوں کے اندر یہاں پر. تو جنگ جو ہے یہ امریکہ کی اکنامک سٹرینتھ اور اکنامک مائٹ کی ایک اظہار ہے. اس لیے یہ سمجھنا کہ امریکہ مرے جا رہے ہیں جناب تے ایرانیاں نے انہوں ناکوں چنے چبواتے نے تے پتہ نہیں کی ہو گیا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی میزائل ختم ہو گئے امریکہ دے تے وہ بس جنگ لڑ نہیں سکتا. جی وہ غریب ہم باتیں کرتے ہیں. اس وقت سب سے زیادہ ملٹری بلڈ اپ جو ہے وہ خلیج کے اندر امریکہ نے کیا ہوا ہے. یہ جتنا وقفہ آیا جنگ کے روکنے کا, اس کے اندر امریکہ نے ایک دن بھی امن سے رہنے کی کوشش نہیں کی. وہ اپنا ملٹری بلڈ اپ جو ہے وہ ایسکیلیٹ کرتا رہا ہے, اور اس نے اپنی پوزیشننگ جو ہے ملٹری پوزیشننگ وہ مکمل کر لی ہے مشرق وسطیٰ کے اندر. اب اور جنگ اس وقت مذاکرات کو کامیاب بنانا دونوں ملکوں کی وار سٹریٹجی ہے. ایران کی بھی حکمت عملی یہی مجھے نظر آ رہی ہے کہ سر دست جنگ کو بند کیا جائے, کیونکہ اس وقت بظاہر ایران کا جو پلڑا ہے وہ ہمیں بھاری نظر آ رہا ہے. ایران نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ جنگ کے اندر کھڑے رہ کر اپنی ڈرونز کو اور اپنے میزائلز کو استعمال کر کے اس نے امریکہ کو مشکلات میں ڈالا ہے, اسرائیل کو مشکلات میں ڈالا ہے, عربوں کو مشکلات کے اندر اس نے ڈالا ہے. اس وقت اس کی جو پذیرائی ہے میدان جنگ کے اندر وہ بہت ہو رہی ہے. لیکن یہ بھی اب آپ کو بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایران کا انفراسٹرکچر, ملٹری سٹرکچر جو ہے وہ مکمل طور پہ فنا ہو چکا ہے. یہ 3 دن پہلے ایرانی مرکزی بینک نے 1 کروڑ ریال کا ایک نوٹ جاری کیا ہے, جس کی مالیت 7 امریکی ڈالر کے برابر ہے. اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ایرانی جو معیشت ہے اس کی کتنی حالت پتلی ہو چکی ہے. اور لیکن اس وقت جو مذاکرات ہیں ان کی کامیابی جو ہے وہ ایران کے حق میں جاتی ہے, ایران کے مفاد میں جاتی ہے کہ جنگ بندی ہو جائے اور اس کا جو پلڑا بھاری تھا جنگ کے اندر وہ جاری رہے. دوسری طرف امریکہ جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر ٹرمپ انتظامیہ یہ شو کرنا چاہتی ہے کہ ہم دیکھو بھئی ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے, دیکھو ہم تو مذاکرات کے ذریعے امن و امان قائم کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ اپنے آپ کو شکست خوردہ بھی شو نہیں کرنا چاہتے. تو اس لیے اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے, جیسا کہ ہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ مذاکرات کامیاب ان کو ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے, پاکستان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو نظر واقعی نہیں آ رہا کہ یہ مذاکرات کامیاب ہونے ہیں کہ نہیں. میرا خیال ہے آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو لیکن ہر بندے کی اپنی رائے ہے, جی ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو یہ مذاکرات کامیاب نہیں بھی ہوتے نا اگر, تو وہ امریکہ کے مفاد میں جائے گا کہ امریکہ اپنی قوم کو کہہ سکے گا, ٹرمپ انتظامیہ کہہ سکے گی دیکھو یار ہم تو جا کے بیٹھ گئے تھے مذاکرات کے لیے, انہوں نے کامیاب نہیں ہونے دیے, تو اب ہم جنگ کرنے میں یعنی جائز ہیں. تو اس نے جنگ کرنے کا اور ایران پر حتمی حملہ کرنے کا بندوبست بھی پورا کر رکھا ہے.
اس کے بیڑے آ چکے ہیں, اس کی فوجیں پوزیشن لے چکی ہیں. خرق کا جزیرہ جو ہے وہ ان کی نشانے پر ہے, اور خرق کا جزیرہ وہ ہے جہاں سے جو ایران کا ٹوٹل تیل ہے اس کا 80% خرق جزیرے سے پیدا ہوتا ہے. تو اگر خرق جزیرے کو پر امریکہ قبضہ کر لیتا ہے اور اس کو تباہ کر دیتا ہے تو ایران کی آمدنی کا بہت بڑا ذریعہ جو ہے. اچھا پاشا صاحب, سوال میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہی کیوں نہیں وہاں پر اٹیک کیا گیا, کیوں اتنا انتظار کیا گیا, کیوں اپنی ڈومیننسی اپنے آپ کو ڈی گریڈ کر کے اب ساری دنیا کو یہ دکھایا گیا کہ نہیں جی یہ ایک چھوٹا سا ملک تھا جس نے ہمیں اٹیک کیا, ہم سمجھتے تھے 2-3 دن کی گیم ہے, یہ تو مہینوں پہ چلے گئے, اتنا کیوں بکھیڑا ڈالا گیا؟ اچھا آپ دیکھیے, میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. ایران تو پھر بھی ایک ملک ہے. یہ جو یہ فلسطینی تھے حماس, وہ تو ملک نہیں تھے, اتنے سا گروپ تھا وہ. اس نے دنیا کی ملٹری پاور جو اسرائیل تھی اس کو گرانے میں 2 سال کا عرصہ لگ گیا ایک گروپ کو. تو اگر وہ گروپ کھڑا ہو گیا, اس نے طے کر لیا کہ میں نے اسرائیل کا مقابلہ کرنا ہے, تو وہ 2 سال کھڑا رہا. ایران تو ایک ملک ہے. امریکہ کے جو اندازے تھے وہ غلط ثابت ہوئے. ایران نے بڑی خوبصورت, بڑی جاندار مزاحمت کا مظاہرہ کیا, جس کے نتیجے کے اندر آپ جیسے کہہ رہی ہیں کہ فٹافٹ تباہ کیوں نہیں کر سکے. ایران ایک ملک ہے, ایک قوم ہے, انہوں نے بڑی جرأت اور جانفشانی کا مظاہرہ کیا ہے, جس کی وجہ سے امریکہ کو فوری فتح حاصل نہیں ہو سکی. لیکن ان دنوں کے اندر جو 40-50 دن کی جنگ ہوئی ہے, امریکہ نے ایران کا مرکز بھی نکال دیا. یہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے. جی ڈاکٹر حسان صاحب, آپ کیا کہتے ہیں ان معاملات میں؟ جو ظاہری طور پہ نظر آ رہا ہے, جو بینگ ہم اب کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم ایران کے خیر خواہ بھی ہیں, ہم چاہتے بھی ہیں کہ ایران جو ہے کمیونیکیشن کی ٹیبل پہ آئے, مگر امریکہ کا جو رویہ ہے معذرت کے ساتھ, کوئی بھی کنٹری ہو, ہم ہی کیوں نہ ہو, ہم اس رویے کے ساتھ تو ٹیبل پہ نہیں آئیں گے. سب سے پہلے تو اپنے رویے کو بدلنا ہوگا. دوسری بات یہ کہ جہاں پر بات کی جا رہی ہے کہ مذاکرات 2-2 سال, 3-3 سال, 4-4 سال چلیں گے, تو مجھے آپ کیونکہ حکومت میں اس وقت آپ سے سوال یہ ہے میرا کہ جہاں پر یہ ان چند مہینوں میں پاکستان کا بھرکس نکل گیا ہے, ہماری اکانومی کا برا حال ہو گیا, ہماری عوام سڑکوں پر آگے, پیٹرول مل نہیں رہا, پیٹرول جہاں دنیا میں تھوڑا بہت سستا بھی ہوا ہے, ہمیں تو کوئی سہولت نہیں مل رہی, گھروں میں بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے. ہم یہ اگر مذاکرات ہی کرواتے رہے, کبھی کہیں جا رہے, کبھی کہیں جا رہے, کبھی کہیں جا رہے, تو ہمارے گھروں میں کون دیکھے گا جی؟ ہم پاکستان کا والی وارث کون ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یو ایس ہے, امریکہ ہے یا اسرائیل, صدر ٹرمپ کو اسرائیل نے ٹریپ کیا, اور ٹریپ کر کے اس نے کہا جی کہ آپ حملہ کریں, یہ عوام جو ہے ایرانی ساری اس کے خلاف ہے, جو ان کی اسلامک رجیم ہے, تو اسلامک رجیم سے وہ جان چھڑانا چاہتے ہیں, تو آپ آج بہت بڑا موقع ہے, آپ حملہ کریں, ہم 2 دن 3 دن یا 5 دن میں ایران کو فتح کر لیں گے اور ہر چیز ان سے لے لیں گے. ان کو جو اگزامپلز پیش کی گئیں وہ کی گئیں عراق کی. عراق کے صدر صدام کے پاس 12 لاکھ آرمی تھی, جو میرے خیال دنیا کی بہت بڑی آرمی تھی, لیکن وہ 1 گھنٹہ بھی ان کے سامنے نہ رکا. وہ حرامزادہ بھاگ گیا, فوج بھی بھاگ گئی, وہ بھی بھاگ گیا. 1 دن وہ کیا 1 گھنٹہ بھی لڑا نہیں. اس نے ہمارے مسلمانوں کا امیج بہت تباہ کیا. دوسرے نمبر پہ جب وہ افغانستان میں آئے تو افغانستان میں بھی وہ 3 دن میں پورے افغانستان کے اوپر انہوں نے قبضہ کر لیا یو ایس نے. جو کہتے ہیں کہ جی ہم نے رشیا کو بھگایا فلان, وہ بڑی لمبی بحث ہے. تو کس نے بھگایا وہ پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ پاکستان نے بھگائے تھے سارے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اب جو امریکہ نے جو اگریشن کیا ہے ایران کے اوپر, وہ اس کی ٹوٹل مس انڈرسٹینڈنگ اور مس کیلکولیشن تھی, اور اس کا ٹوٹلی میں سمجھتا ہوں فیلئر تھا. اس نے غلط اٹیک کیا, اور اس کے نتیجے میں امریکہ اور پوری امریکہ کے اندر بھی اور پورے یورپ میں, پوری دنیا میں ان کے خلاف نفرت پیدا ہوئی. اس حد تک کہ جو اس کے ٹاپ الائز تھے, یعنی برطانیہ, جو وہ امریکن کے باپ کون ہے, یو کے والے, یہ انگریز ہی تھے جو امریکہ میں جا کے بسے, اور ان کے باپ اجداد آپ دیکھیں تو وہ انگریزی ہیں. تو ان کو بھی انہوں نے بھی ان کا ساتھ نہ دیا, فرینچ نے نہ ساتھ دیا, اسپین نے نہ دیا, اٹلی نے نہ دی. جو اس کے میجر الائز تھے, جاپان نے, وہ کہتے ہیں پنجابی میں دھو کے جواب دیا, تو سب نے تو دھو کے جواب دیا. تو اب ان کے پاس کوئی جواز نہیں تھا کہ ہم کس بیس پہ یہ جنگ لڑتے رہے. اس نے امریکہ نے اپنی جان چھڑانے کے لیے پاکستان کو بیچ میں ڈالا,
کہ آپ کسی طریقے یہ جنگ بند کریں. آپ کی بات ایران مانے گا. کیوں؟ ایران ہمارا پاکستان کی طرف دیکھ رہا تھا اور ایران جو تھا وہ کسی اور ملک کی بات سننے کو تیار نہیں تھا سوائے پاکستان. اور پھر اس میں ہماری لیڈرشپ جو ہے میاں شہباز شریف اور عاصم منیر صاحب کا بہت بڑا رول ہے. اور انہوں نے میں کہتا ہوں کہ اتنی بڑی ڈپلومیسی کی ہے جو شاید دنیا کی تاریخ میں کبھی نہ ہوئی ہوگی. یعنی آج بھی میاں شہباز شریف نے 45 منٹ تک مسعود پزشکیان کے ساتھ انہوں نے ٹیلی فون پہ بات کی ہے اور انہیں پھر منایا ہے کہ نہیں آپ آئیں, ہم آپ کے سارے معاملات سیٹل کرواتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سیٹل ہو جانے ہیں. ایک چیز پہ ان کا پرابلم چل رہا ہے, یو ایس کہتا ہے کہ یہ جو یورینیم افزودگی ہے یا یہ پروگرام جو ہے نا یہ آپ 20 سال تک روک دیں, لیکن ایران کہتا ہے کہ نہیں ہم 5 سال کے لیے روکیں گے. یہ مسئلہ ہے اور کوئی نہیں, نہ یورینیم لینے کا مسئلہ نہ دینے کا مسئلہ ہے. یہ تو امریکہ عزت بچانے کے لیے اب جو ہے نا ہرمز کا سہارا لے کے بیٹھا ہے کہ جی ہرمز بند ہو جائے گی, آپ نے ہرمز بند ہوگی تو ہم کیا کریں گے, دنیا کیا کرے گی. یہ تو امریکہ کا مسئلہ ہی نہیں ہے, یہ تو مسئلہ ہے مسلمانوں کا. آپ نے ہرمز کے چاروں طرف مسلمان ملک ہیں اور وہ ایک دن میں کہتا ہوں پاکستان اگر امریکہ اور ان کی ایران کی صلح کرا سکتا ہے تو ہم تو 1-2 گھنٹے کے اندر یہ ہرمز کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں. کہ کون سا ملک پاکستان کی بات نہیں مانے گا, یو اے نہیں مانے گا, کویت نہیں مانے گا, بحرین نہیں مانے گا, قطر نہیں مانے گا. ایران تو پہلے ہماری ہر بات مان رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارا مسئلہ ہے, ان کا نہیں ہے. یہ اپنی عزت بچانے کے لیے اب ہرمز کا اور کوئی اس کو چیز نظر نہیں آتی یو ایس اے کو. وہ کہتے ہیں کہ چلے ہرمز کے ذریعے ہم دنیا کو بتائیں, دیکھیں جی یہ سارا ٹریڈ روٹ انہوں نے بند کر دیا. حالانکہ ٹریڈ روٹ بند تو آپ کر رہے ہیں, آپ نے وہاں ناکہ بندی کی ہے. اور یہ جو انہوں نے ویسل پکڑا ہے یہ چائنا سے آیا ہوا اپنا یہ کارگو ویسل ہے, یہ آئل ویسل نہیں ہے. کارگو ویسل انہوں نے عرب سی میں پکڑا ہے, وہ بھی نہیں پکڑا کہ نہ انہوں نے مطلب خلیج عمان میں پکڑا ہے نہ ہرمز کے پاس پکڑا ہے, یہ ہمارے عرب سی میں یعنی عربین سی کے اندر انہوں نے پکڑا. تو مسئلہ یہ ہے کہ اب تو وہ عزت بچانا چاہتا ہے. اب ایران اس پہ آ گیا کہ 20 اور 5 نہیں ہم 10 سال کے لیے بند کریں. یہ عاصم منیر صاحب ان کو منا کے آئے ہیں اور 10 سال کا انشاءاللہ تعالی معاہدہ ہو جائے گا کہ 10 سال تک ہم یورینیم افزودگی بند کر دیں گے, پورا پروگرام بند کر دیں گے. اس کے بعد دیکھیں گے. اور اگر ایران کے اور یو ایس اے کے ہم حالات آپس میں تعلقات ٹھیک کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو نو ڈاؤٹ کہ اس پہ سینکشنز بھی ختم ہوگی. ان کا 100 کتنے ارب روپیہ جو ہے وہ انہوں نے فریز کیا ہوا ہے, 100 بلین ڈالر, 100 بلین ڈالر جو فریز کیا ہوا ہے. تو وہ اگر انہیں ملتا ہے تو جو ان کا نقصان ہوا ہے تو اس میں بلٹ ہو جائے گا. جتنی بلڈنگیں گری ہیں یا جو بھی ہے, اب جو انسان چلے گا دنیا سے اس کا تو کوئی قیمت نہیں ہے نا. لیکن اگر باقی جو نقصان ان کا مالی نقصان ہوا وہ اگر امریکن نے جو ان کا پیسہ فریز کیا وہ اگر اس معاہدے کے تحت واپس مل جاتا ہے تو ان کا پورا نقصان پورا ہو جائے گا. جیسے وہ کہتے ہیں کہ ہمارا نقصان پورا کیا, تو نقصان اسی طرح پورا ہوگا کہ ایران کا پیسہ اسے دے دیا جائے گا. اور اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ یہ معاہدہ انشاءاللہ تعالی کل اس معاہدے پہ دستخط ہوں گے. اگر اچھا معاہدہ ہوا تو ٹرمپ بھی آئے گا, مسعود پزشکیان بھی آئے گا اور یہ دونوں آ کے خود سائن کریں گے. اگر کوئی اس میں تھوڑا سا کمزور معاہدہ ہوا تو پھر یہ جے ڈی وائنس اور یہی کریں گے جو پہلا وفد آئے. سر ہماری عوام کے لیے بھی کوئی میسج دیتے ہیں؟ یہ عوام کے لیے یہ سب سے بڑی خوشخبری یہی ہے کہ اگر ہم یہ معاہدہ کامیاب کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور ایران سے ہم اپنی گیس اور پیٹرول لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقین کریں یہ جو پیٹرول آپ کہہ رہے ہیں مہنگا ہوگا, گیس مہنگی ہوگی, ہمارا بہت سے بجلی کے کارخانے جو ہے نا وہ LNG سے چلتے ہیں. اور LNG کیا ہے کہ اگر ہم وہاں سے گیس لے لیتے ہیں تو LNG تو ہمیں فری میں وہ چلنے شروع ہو جائے. ہماری یوریا جو انڈیا میں یوریا جو ہے وہ یقین کریں کہ جو DAP اس کو بولتے ہیں, DAP وہاں 5000 کی ہے, ہمارے یہاں 16000 کی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہماری گیس مہنگی, وہ بنتی گیس سے. تو اگر ہمیں گیس سستی مل جائے گی تو ہمارے بہت ساری چیزیں ہماری آٹومیٹکلی نیچے آ گئی. جی وقت بہت قلیل ہے. جی ہرل صاحب آپ کیا کہیں گے اس بارے میں کہ ہم دنیا کے مسئلے, اب سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے نا, دنیا کے مسئلے ہم سلجھا رہے ہیں تو ہمارے مسئلوں کے بارے میں کس نے سوچنا ہے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں میں سب سے پہلے تو عرض کروں, دیکھیں ایک تو ٹرمپ کی غلط فہمی ہے اور ہمارے بڑے بڑے تجزیہ کار یہ تجزیہ فرما رہے ہیں کہ امریکہ نے پہلے افغانستان کو نیست و نابود کر دیا, عراق کو کر دیا, وینزویلا سے صدر اٹھا لیا. اس وقت جب یہ افغانستان اور عراق اس وقت یہ معاملہ تھا, اس وقت
दुनिया में सिर्फ एक ताकत थी, सुपर पावर थी, वो अमेरिका था। अब ये मल्टीपोलर वर्ल्ड हो गई है। अब दुनिया में 3 ताकतें हैं, एक चाइना है, रशिया है और अमेरिका भी है। और जहां तक आप बात कर रही है जंग की, देखिए पूरी दुनिया में जो भी जंग आज तक हुई है उसमें बड़ी हिकमत अमली होती है, सब्र होती है और नफसियाती बर्तरी से लड़ी जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका दिफाई तौर पे, मुआशी तौर पे ईरान से बहुत मजबूत है, लेकिन अमेरिका ने अपनी मुजामती जो उसकी हिकमत अमली थी, मुजामती हिकमत अमली को बरकरार रखते हुए नफसियाती तौर पे और हर लिहाज से ये जंग जीत चुका है। और उसने, मैं अगर ये कहूं कि ये बिल्कुल गलत नहीं होगा, उसने नेतन्याहू और अमेरिका और ये ट्रंप जो है, इसके जो शैतानी मंसूबे थे जिसमें ग्रेटर इसराइल और बाकी सारी बातें थी, उसको इसने आप नए हुरमज में डबो दिया है। और इसी वजह से अब ट्रंप जो है मुश्किल में फंस रहा है, उसको कोई और हल नहीं नजर आ रहा, फिर उसको हम नजर आ रहे हैं, जिस वजह से वो हम पैगामात भेज रहा है और सारा कुछ किसी तरीके से ईरान उसको फेस सेविंग दी जाए। लेकिन वो जो गलत फहमी का शिकार है कि हम ईरान की कमजोर मुईशत को दबा के और ईरान के ऊपर प्रेशर डाल के हम सारे अपने जो मकासद हैं, जो उनकी शराइत है, वो मनवा लेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। अब चाइना, रशिया बिल्कुल एक ताकतें हैं और ईरान भी एक ताकत मुझे तो बनती हुई नजर आ रही है फ्यूचर में। तो इस तरह नहीं होना, ये बिल्कुल जंग के अंदर ही ये मामला खत्म होने। बात करना चाहूंगा, चाइना जो है ना जी, मैं ऑनस्ट साहब को बताऊं, हम एक मिसाल देते थे कि फलां बनिया है, चाइना खालिस्तान बनिया है, ना वो किसी जंग में जाएगा, ना वो लड़ेगा, ना किसी की सपोर्ट करेगा। मैं आखिरी बात जरा एक सेकंड कर लें। इसराइल और ईरान के दरमियान 1000 किलोमीटर का फासला है और वहां पे जो अटैक हो रहे हैं, और जो रशिया है उसकी पोजीशन अब ये हो चुकी है कि यूक्रेन उसका एक सूबा था, वो यूक्रेन से पिछले 7 साल से लड़ रहा है, उसको नहीं वो कंकर्ड कर सका, उसके साथ कुछ सही हल नहीं कर। आज भी यूक्रेन ने जो न्यूज आई है, उन्होंने उनकी बहुत बड़ी एक रिफाइनरी उड़ा दी है वहां पे रशिया में। तो रशिया तो यूक्रेन को नहीं कुछ उसके साथ कर सका, चीज वो दुनिया के किसी मामले में पड़ेगा, कभी भी नहीं पड़ेगा। उसने एक जो है ना गोली भी ईरान को नहीं भेजी रशिया ने, और ना ही चाइना ज़रा सपोर्ट। बिल्कुल ऐसे है जी। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, कोई चीज नहीं भेजी। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त क्योंकि खत्म हो गया, हमने वाइंड अप की तरफ भी जाना है जी। आपने 3 मुल्क नाम लिया, मैं सिर्फ एक मुल्क को जानती हूँ जिसको अब एकदम उभरते हुए पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा, और इंशाल्लाह सुपर पावर एट द एंड ऑफ द डे पाकिस्तान ही रहेगा। जिस तरह पाकिस्तान का हर जगह पर नाम हो रहा है, हम चाहते हैं कि पाकिस्तान कामयाब हो और ये ममालिक की जो जंग है, पाकिस्तान ही इसे वाइंड अप करवाए, और इंशाल्लाह ये वॉर खत्म जरूर हो जाएगी। मगर वॉर किसी भी चीज का हल नहीं होता। इसके साथ ही मुझे जना आपको इजाजत, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।